रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की इससे बड़ी रहमत क्या हो सकती है। साबिका उम्मतों में से किसी को नसीब ही नहीं है, जो अमल करेगा वो जन्नत जाएगा। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वअदनी रब्बी अन युदखिलल जन्नत मिन उम्मती 70,000 ला हिसाब अलैहिम वला अज़ाब। मेरे रब ने मुझसे वादा किया है कि जो भी इस इस्लाम को तहे दिल से कबूल कर लेगा, जुबान से, दिल से और अमल से वफा करेगा, मैं तेरी उम्मत में से ए मेरे प्यारे पैगंबर 70,000 लोगों को बगैर हिसाब और अजाब के जन्नत भेजूंगा। मा कुल्ली अल्फिन 70,000, हर 1000 के साथ 70,000। अगर 70,000 को 70,000 से मल्टीप्लाई करें, 4 अरब 90 करोड़ लोग इस उम्मत में से बगैर हिसाब व किताब की जन्नत में जाएंगे। ये भी इस्लाम की अजमत है, ये पिछली उम्मतों को नसीब नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी निशानियां भी बयान कर दी। अगर कोई शख्स वो निशानियां इख्तियार करना चाहता है कि मेरा हिसाब व किताब ना हो और मुझे जन्नत भेज दिया जाए, तो 4 निशानियां हैं। अल्लज़ीन ला यस्तरक़ून, वो किसी काहिन और नजूमी के पास जाके दम झाड़ नहीं करवाते, तलब नहीं करते। किसी काहिन और नजूमी और पामिस के पास जाके हाथ नहीं दिखाते। वला यस्तरक़ून वला यततय्यरून, और वो फाल नहीं निकालते। फाल निकालना क्या है, जरा देखिए, जायशा बनाइए, देखिए कि फ्यूचर में मैं क्या करूंगा। वला यततय्यरून वला यक्तबून, और ना ही अपने जिस्म को लोहा गर्म करके जो पहले इलाज किया जाता था उसको लगाया जाता, कई किया जाता, वो इस इलाज की तरफ भी नहीं। वला यक्तबून व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, वो अल्लाह पे तवक्कुल करते हैं, वो दुनिया की किसी बात पे तवक्कुल नहीं करते। दुनिया की बातों को सबब तो समझते हैं, लेकिन मुसब्बिबुल असबाब अल्लाह को समझते हैं। इस हदीस की रोशनी में मैं एक बात का इजाफा करना चाहूंगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को देखा, क़तम मिन सफ़र, और दूसरी रिवायत में आता है खैतन, एक नौजवान के हाथ में धागा देखा, और दूसरी रिवायत में आता है तांबे का बना हुआ एक कड़ा देखा। पूछा, मैं हाजी, ये क्या है? क़ाल मिनल वाहिना, मेरे जोड़ों की दर्द है जिस वजह से मैंने इसको पहन रखा है। फरमाया ला यज़ीदुका इल्ला वहना, जब तक ये पहने रखोगे कमजोरी दूर नहीं होगी। वलो मुत्ता न अफ़लहता अबदा, अगर ऐसे मौत आ गई तो कभी फला नहीं पाओगे। उसने फौरन तोड़ के फेंक दिया। नौजवान नस्ल किस तरह इस्लाम की आजमत के समरात लेगी जिनको धागे पे यकीन है, अल्लाह पे यकीन नहीं है, जिनको फलां जामिन पे यकीन है, अल्लाह पे यकीन नहीं है। आपने सुना होगा और आपने पढ़ा होगा, कितने इमाम जामिन बांधने वालों ने बांधे, मौत से बच गए, इस वक्त मिट्टी में मिट्टी हो गए। जिनका रब पे तवक्कुल नहीं, वो बगैर हिसाब के जन्नत में नहीं जाएंगे। जन्नत में बगैर हिसाब जाएंगे जिनके 4 वस्फ होंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें तवक्कुल नसीब फरमाए। और यहां इस्लाम की एक बहुत खूबसूरती जो पहली उम्मतों के लिए नहीं थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वसलासु हसयाति मिन हसयाति, ये तिर्मिज़ी और इब्न माजा की रिवायत है। इंसान इस रिवायत को पढ़ता है तो अल्लाह की कसम इतना अल्लाह की रहमत के करीब हो जाता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत 4 अरब 90 करोड़ लोगों को बगैर हिसाब के जन्नत भेजेंगे। और उन्होंने आखिरन बादुहुम बादा, एक दूसरे के हाथ पकड़ के एक ही दरवाजे से एक ही वक्त इकट्ठे जन्नत में जाएंगे।
آپ یہ بھی اندازہ کر سکتے ہیں کہ جنت کا دروازہ کتنا بڑا ہوگا. اتنے لوگ ایک دروازے سے بیک وقت داخل ہوں گے. اور آپ یہ بھی اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ جنت کتنی بڑی ہے. اور اگلی بات کیا ہے؟ وَثَلَاثُ حَسَيَاتٍ مِّنْ حَسَيَاتِ، 3 چلو بھر کے اللہ تعالی جنت میں بغیر حساب کے اور بھی داخل کر دیں گے. یہ اسلام کی نعمت ہے، یہ اسلام کی رحمت ہے. اس لیے اللہ سے دعا کرنی چاہیے، مولا کریم تو مالک الملک ہے، ہمیں بھی اس قابل بنا کہ ہم بھی بغیر حساب کے جنت جائیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ نے دیکھا ایوب علیہ السلام تو اللہ کے پیارے پیغمبر تھے. انبیاء کے بارے میں تو کلام کی ضرورت ہی نہیں. سب سے اعلیٰ درجات تو جنت میں انبیاء کے ہیں. لیکن سابقہ امتوں میں جو لوگ بیمار ہوتے کسی کو یہ بات نہیں کہی گئی. لیکن حدیث کے الفاظ کیا ہے؟ ایک عورت جس کو شکایت تھی، بیماری تھی. شکایت کس بات کی؟ ایپیلیپس کی. جب وہ آئی را کے کیا کہتی ہے؟ اللہ کے رسول دعا کر دیجئے، انی اسرع، جب مجھے مرغی کا دورہ پڑتا ہے تو میں بے لباس ہو جاتی ہوں. فرمایا ان شئت صبرتی فلک الجنہ، اگر چاہتی ہو صبر کر لو، جنت کی ضمانت دے دیتا ہوں. اگر چاہتی ہو دعا کر دیتا ہوں، اللہ صحت دے دیں گے، لیکن جنت کی ضمانت نہیں، یہ نہیں میں دوں گا. اس عورت نے سوچا کہ بوڑھی ہو گئی ہوں، اب کتنی زندگی باقی ہے؟ قالت بل اصبر، میں صبر کروں گی. اللہ کے رسول نے جنت کی ضمانت دے دی، خوشخبری سنا دی. جنتی عورت بن گئی کیونکہ اللہ کے رسول نے کہہ دیا تو بن گئی. پھر آئی کہتی یا رسول اللہ انی اتکشف فادع اللہ الا اتکشف، میں بیماری پہ تو صبر کر لوں گی، میں جو بے پردہ ہو جاتی ہوں مجھے پسند نہیں ہے. کون سی عورت ہے؟ جنتی. تمہیں تو جنت کی بشارت مل گئی، اب تمہیں کس پردے کا فکر؟ جنت کی بشارت ملنے کے باوجود کہا کہ میں بے پرد ہو جاتی ہوں. اب اتنی دعا کر دیجئے کہ میں بے پرد نہ ہوں. آپ نے دعا کر دی، بے پردہ بھی نہیں ہوئی اور جنت کی بشارت بھی مل گئی. یمن سے ایک عورت آئی، کہا اس بیماری پہ صبر نہیں ہوتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان صبرتی فلا حساب علیکی، صبر کر لو تو میں تمہیں خوشخبری دیتا ہوں بغیر حساب کے تم جنت میں چلی جاؤ گے. اس عورت نے سوچا چند ایام کی یہ بات ہے اور آگے حساب ہی کوئی نہیں. اس نے کہا بل اصبر، میں صبر کروں گی. اللہ کے رسول نے دعا دے دی کہ اللہ تمہیں بغیر حساب کی جنت میں لے جائے گا. یہ ساری عظمتیں، یہ رحمتوں کے پہلو، یہ جنت میں جانے کی آسانیاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بعد اور اسلام کے اندر پیش کی گئی ہیں. اللہ رب العزت ہمیں ان ساری نعمتوں پر اطمینان کی توفیق عطا